बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम 3 टॉपिक्स पे बात करेंगे। सबसे पहले मरियम नवाज़ की एनआरओ लेने के लिए अपने गैर मुल्की अकाउं को की जाने वाली खुफिया कॉल्स पाकिस्तान की एजेंसीज़ ने पकड़ ली और किस तरह वज़ीर आज़म इमरान खान ने मरियम नवाज़ के पाकिस्तान से फ़रार का मंसूबा नाकाम बनाया। उसके साथ साथ पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अंदर दूरियां शिद्दत अख्तियार कर गईं और मौलाना फजलुर रहमान ने जिस तरह से दोनों जमातों पर एक साथ वार किया है, इन जमातों का इत्तेहाद किस तरह से टूट फूट का शिकार हुआ, उसके साथ साथ कराची के अंदर होने वाले एक बड़े सियासी ब्रेक थ्रू पर भी बात की जाएगी। और मरियम नवाज़ का जिक्र करने से पहले थोड़ा सा शहबाज शरीफ साहब और उनके बड़े भाई नवाज शरीफ साहब के माबैन जो एक टेलीफोनिक राब्ता हुआ, उस राब्ते में मरियम नवाज़ से मुतल्लक क्या मामला डिस्कस किए गए, उस हवाले से भी हम बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं मरियम नवाज़ की। ये शेख रशीद साहब ने भी कल एक इंटरव्यू में ये इंकशाफ किया कि मरियम नवाज़ इस मुल्क से भागने के लिए, फ़रार होने के लिए, एनआरओ लेने के लिए पहले हुकूमत की 10 दिन तक मिन्नतें करती रही, लेकिन जब उनको हर जानब से नाकामी का सामना करना पड़ा तो उसके बाद उन्होंने अपने गैर मुल्की अकाउंट के ज़रिए खुफिया कॉल्स की और उनसे राब्ते शुरू किए, जो कि कतर, सऊदी अरब, बरतानिया और अमेरिका में ये खुफिया कॉल्स की गई और पाकिस्तान के ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान पर दबाव डलवाने की कोशिश की। लेकिन जब हर तरफ से उनको नाकामी का सामना करना पड़ा तो फिर उन्होंने शदीद फ्रस्ट्रेशन और गुस्से के आलम में अपने पूरे कारकुनों को इकट्ठा करके नैब दफ्तर पर हमला किया। हमला करने का मकसद एक शदीद टकराव की सूरत, एक बलवे की सूरत पैदा करके लाशें गिराकर अपनी सियासत को चमकाना था, हुकूमत को दबाव में लाकर अपने लिए एक महफूज रास्ता तलाश करना था। जिस तरह अदालत से सज़ा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ साहब को मौलाना फजलुर रहमान के धरने की आड़ में मुल्क से फ़रार करवाया गया, इसी तरह मरियम नवाज़ लाशों के ऊपर अपने अज़ाइम को, अपने मकसद को कामयाब बनाना चाहती थी। और उनका मकसद क्या था? इस मुल्क से फ़रार। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब और उनके बड़े भाई अदालत से सज़ा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ के माबैन टेलीफोन पर रब्ता हुआ और इतलात ये हैं कि दोनों भाइयों के माबैन मरियम नवाज़ को लेकर शदीद किस्म की तल्ख़ कलामी भी हुई। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने वाज़े तौर पर ये कह दिया कि आज पार्टी जिस नहज पर पहुंच चुकी है, पार्टी को जिन मुसीबतों का, जिन मुश्किलात का सामना है, उसकी ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ मरियम नवाज़ और उनकी जारहाना और टकराव की सियासत है। अगर यही रविश जारी रही, अगर मरियम नवाज़ इसी रास्ते पर चलती रही तो ना सिर्फ पार्टी बल्कि शरीफ ख़ानदान के लिए भी बेपनाह मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। और इतलात ये भी हैं कि शरीफ ख़ानदान के अंदर फूट इस नहज पर पहुंच चुकी है, इख्तलाफात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो नैब के अंदर केसेस चल रहे हैं, उन केसेस से मुतल्लक अहम फ़ाइलें, दस्तावेज़ी सबूत ये शरीफ ख़ानदान के ही रसूख और बासर ज़राए ने, जो कि बड़े करीबी ज़राए हैं, शरीफ ख़ानदान के बड़े करीब हैं, उन्होंने नैब को दिए हैं। इस हवाले से मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ दोनों एक दूसरे पर मज़ीद एतमाद करने को तैयार नहीं और फ़ैसला ये हुआ है कि फ़िलहाल जब तक पार्टी की मुश्किलात कम नहीं होती, फ़िलहाल जब तक पार्टी रहनुमाओं पर नैब केसेस चल रहे हैं, मरियम नवाज़ को खामोश करके साइडलाइन किया जाएगा और शहबाज शरीफ साहब एक मरतबा फिर पार्टी की सदारत संभाल कर, पार्टी की ज़िम्मेदारियां संभाल कर एक लीडर का किरदार अदा करेंगे और पार्टी को इन मुश्किलात से निकालेंगे। यहाँ मैं आपको वाज़े कर दूँ कि ये कोई शरीफ ख़ानदान की शराफत या शहबाज शरीफ साहब की कोई इतनी फ़ाहम तफ़हीम की पॉलिसी नहीं, ये इनका पुराना वतीरा है, ये उनकी मुनाफ़क़त है कि एक भाई गर्दन पकड़ने की कोशिश करता है जबकि दूसरे भाई के हाथ मुस्तकिल उस दौरान घुटनों पर या पाँव पर होते हैं। अगर गर्दन पकड़ने में नाकामी हो तो दूसरा भाई फ़ौरन पाँव पकड़कर जान छुड़ाने की कोशिश करता है। अब चूँकि बड़ा भाई तो पाकिस्तान में मौजूद नहीं, अदालत से सज़ा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ की बात कर रहा हूँ, वो तो पाकिस्तान की सियासत में एक्टिव नहीं। अब गर्दन पकड़ने वाला किरदार ये मरियम नवाज़ को दिया गया है, जो कि हम बारहा देख चुके हैं किस तरह से मरियम नवाज़ एक जारहाना सियासी मूड के अंदर हमलावर होती हैं, पाकिस्तान के इदारों पर,
پاکستان کی شخصیات پر اور ریاست پاکستان پر، اور جبکہ دوسرا بھائی اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اس پورے معاملے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کس طرح جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 9 کے گرد رات کے اندھیرے میں چکر لگاتا ہے، پاؤں پکڑنے کی کوشش کرتا ہے، منتیں ترلے کیے جاتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں مولانا فضل الرحمان کے کل پریس کانفرنس میں کیے گئے ایک دونوں جماعتوں کے اوپر جو خودکش حملہ مولانا فضل الرحمان نے کیا، اور جو ایک کاری وار کیا۔ اس کے بعد اختلافات شدت اختیار کر گئے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان، اور مستقبل قریب میں دونوں پارٹیوں کا یکجا ہونا، دونوں پارٹیوں کا اکٹھا ہونا، یا کوئی اے پی سی بننا یا کوئی متحدہ اپوزیشن بننا، یہ ناممکن نظر آ رہا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ محرم الحرام کا مہینہ قریب ہے۔ محرم الحرام پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کی سیاسی تاریخ میں کسی بھی قسم کی کوئی تحریک چلانا، کوئی احتجاجی موو چلانا، یا کوئی آل پارٹیز کانفرنس، یا سیاسی اور اپوزیشن رہنماؤں کا ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہونا ہی ناممکن ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوا، اور ایسا ہونا فی الحال دور دور تک اس کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے۔ اس کے بعد سفر کا مہینہ شروع ہو جائے گا، اور اب تک جو سناریو بنتا نظر آ رہا ہے، اور جس طرح سے شریف خاندان کے خلاف نیب کیسز بڑی تیزی سے، بڑی تیز رفتاری سے آگے بڑھ رہے ہیں، اس کے بعد یہ ناممکن نظر آتا ہے۔ خصوصاً میں اس سناریو میں بات کروں گا کل کراچی میں ہونے والے ایک بڑے سیاسی بریک تھرو پر، ایک بڑی سیاسی ڈیل پر۔ پاکستان پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور ایم کیو ایم کے مابین یہ ایک سیاسی ڈیل ہوئی کراچی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے۔ پاکستان کی تاریخ میں ایک انوکھا واقعہ، پاکستان کی تاریخ میں ایک ایسے سمجھے کہ ایک مثبت نیریٹیو کی بنیاد رکھی گئی ہے کہ تین بڑی جماعتیں اپنے اختلافات کو ختم کر کے اس عوام کی فلاح و بہبود کے لیے، پاکستان کے معاشی ہب کراچی کو بچانے کے لیے یکجا ہو گئی ہیں۔ ایک قانونی ڈرافٹ، ایک معاہدہ طے کیا گیا ہے۔ اس معاہدے کی جو شرائط ہیں وہ اس کی کچھ تفصیلات سامنے آ چکی ہیں۔ وہ شرائط کیا ہیں کہ کراچی میں لوکل گورنمنٹ ختم ہونے کے بعد تینوں جماعتیں اپنے اتفاق رائے سے، پاکستان تحریک انصاف، پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم اتفاق رائے سے ایڈمنسٹریٹو لے کر آئیں گی، بلدیاتی اداروں کو ایکٹیو کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کراچی کے بڑے مسائل ہیں جیسے کہ پانی کے پینے کا مسئلہ، وہ وفاقی حکومت یقین دہانی کروا چکی ہے کہ K4 منصوبے کے اوپر جو کام کی رفتار ہے وہ تیز کر دی جائے گی۔ ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ حل کرنے کے لیے وفاقی حکومت یقین دہانی کروا چکی ہے۔ اسی سال کے اندر اندر گرین لائن کا منصوبہ فنکشنل کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ کراچی کی ترقی کے لیے، کراچی کی معاشی ایکٹیویٹیز کو مزید آگے بڑھانے کے لیے کراچی میں 80 ہائی رائز بلڈنگز کی تعمیر کی بنیاد رکھی جا چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کراچی کے ساحل کے اوپر ایک بڑا میگا سٹی تعمیر کرنے کا منصوبہ وہ وفاقی حکومت لے کر آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ کراچی کی صفائی اور جو سیوریج کا مسئلہ ہے، انکروچمنٹ کا مسئلہ ہے، نالوں میں گندگی کا مسئلہ ہے، وہ وفاقی حکومت کا محکمہ NDMA اپنی ذمہ داریاں ادا کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ بجلی کے مسئلے کے حل کے لیے وفاق کراچی کو اضافی بجلی پرووائڈ کرے گا۔ یہ وہ بڑے معاملات ہیں جس کے اوپر اتفاق رائے ہوا ہے۔ اور سب سے اچھی چیز اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ کراچی کے اندر کسی قسم کی سیاست نہیں کی جائے گی۔ اس پورے سیاسی ڈرافٹ میں، سیاسی معاہدے میں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا نہایت اہم کردار ہے۔ وہ ان کی کوششوں سے، ان کی مدد سے تینوں سیاسی جماعتیں ٹیبل ٹاک پر بیٹھنے کو تیار ہوئیں۔ یہ تھی وہ آج کی بڑی اہم ڈیولپمنٹس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔